अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम है जुनैद और आप देख रहे हैं इस्लाम ATV जुनैद। तो आज की इस वीडियो में हम एक ख़ास वीडियो पर रिएक्शन करेंगे जिसकी टाइटल का नाम मैं आपको बता दूं, उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की ज़िंदगी कैसी रही और उन्होंने अपनी ज़िंदगी में क्या क्या किया, कैसे इस्लाम में आए और क्या क्या उन्होंने ख़ास अपने जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ थी उनको निभाया। तो वीडियो में बयान कर रहे हैं मौलाना तारिक जमील साहब। तो बिना देर करे वीडियो को शुरू कर लेते हैं। बाईस लाख मुरब्बा मील में सल्तनत फैल गई और हजरत उमर का वही दस्तूर अल्लाह के नबी के जमाने वाला, महीने में एक दिन गोश्त खाना है, छने हुए आटे की रोटी नहीं खानी है और सख्त लिबास पहनना है। तो सहाबा आपस में जमा हुए कि अब हजरत उमर को अपना रवैया बदलना चाहिए, कोई खादिम हो, कोई गुलाम हो, कोई लिबास अच्छा हो, खाना अच्छा हो। आपस में बात, अच्छा भी कौन बात करे? हज़रत अली ने फरमाया कोई नहीं मानेंगे। कहा नहीं हम बात करते हैं। अच्छा कौन बात करे? तो सारे डर के कहने लगे हम तो नहीं करते। अच्छा भाई कौन बात करे? चलो हजरत आयशा से कहते हैं, हजरत हफ्सा से कहते हैं, वो बात करें, चूंकि वो अल्लाह के नबी की बेगमात हैं तो उनका जरूर वो ख्याल भी करेंगे, प्रोटोकॉल भी देंगे। तो एक बेटी है हजरत हफ्सा, ये दोनों उम्महातुल मोमिनीन तशरीफ लाई। आप उठ के बैठ गए। अमीरुल मोमिनीन, आपसे एक बात करनी, मतलब मोमिनों के अमीर, अल्लाह के बड़े नबी का दौर था, लीडर। दुनिया आई नहीं तो वो फक्र में चले गए। फिर मेरे बाप का दौर आया तो दुनिया कोई नहीं आई थी, वो भी फक्र में चले गए। अब अल्लाह ने आपका दौर हमें दिखाया है, मुल्क फतह हो गए, सोने चांदी के ढेर लग गए और आप उसी फकीरी पर हैं। हम दोनों ये अर्ज करने आई हैं कि आप अपना तर्ज जिंदगी बदल लें। तो एकदम चेहरे का रंग बदला। फरमाया किसने भेजा है तुम दोनों को मेरे पास? तो हज़रत आयशा ने कहा पहले आप हाँ ना करें फिर हम बताएंगे किसने भेजा है। फरमाया अगर मुझे उनके तुम नाम बताओ ना तो मैं मार मार उनके चेहरे लाल कर दूं जिन्होंने तुम्हें मेरे पास भेजा है। फिर उनके आंसू भर आए। फिर फरमाया मेरी बेटी हफ्जा, मैं आयशा से नहीं तुझसे बात कर, तू बता, तू घर वाली है। जिंदगी में अल्लाह के नबी ने 2 टाइम खाना खाया? कभी 2 टाइम खाना खाया? ओहो, अल्लाहुम्मा नाम का जी, नहीं खाया, नहीं खाया। तुम्हें पता है ना, सुबह खाते थे शाम नहीं खाते कजिया, शाम खाते थे सुबह नहीं खाते थे, ठीक है ना कजिया? अच्छा तुम्हें पता है ना मेरे नबी के पास एक ही पहनने का जोड़ा होता था। तुम्हारी अलमारियों में तुम्हारी बेगमात के 200 जोड़े लटके होते हैं, तुम्हारे 50 जोड़े लटके होते हैं। हफ्सा तेरे घर में नबी के 2 जोड़े थे या एक था? एक था। उसी को खुद धोते थे, नौकर नहीं धोता था, बेगम ने खुद धोते थे, सुखाते थे, पहन के बाहर आते थे। कई दफा ऐसा हुआ कि नहीं हुआ कि नमाज का टाइम आया और बिलाल ने आके आवाज लगाई या रसूल अल्लाह नमाज का वक्त हो चुका है, और आप फरमाते थे बिलाल अभी मेरे कपड़े खुश्क नहीं हुए, हुणे सुकने पाए, हुणे सुकने पाए। अली गिल्ले में आ जाना, नमाज लेट हो जाती थी, कपड़े खुश्क नहीं होते थे। और तुम्हें वो दिन तो याद होगा कि एक दफा जोड़ा भी नहीं था, एक चादर ही थी, उसी को गले में और बदन पे लपेट के नमाज पढ़ाई थी। और तुम्हें वो भी याद होगा कि एक दफा चादर भी नहीं थी तो एक अंसारी औरत से कपड़े उधार मांग के जाके नमाज पढ़ाई थी। तुझे याद है हफ्सा, मेरे नबी ने कभी टेक लगा के खाना खाया? तो याद है कभी टेक लगा के खाना खाया? हमेशा ऐसे झुक के खाना खाया कि मैं गुलाम हूं, गुलामों की तरह खाऊंगा।
ایک دفعہ تو نے چھوٹے سے اس پر ٹیبل پہ رکھ دیا تھا اور کہا یا رسول اللہ آپ ذرا آرام سے کھا لیں، تو آپ نے کھانا اٹھا کے زمین پہ رکھ کے کہا تھا حفصہ میں غلام ہوں، میں غلاموں کی طرح کھانا کھاؤں گا۔ تجھے وہ بھی یاد ہوگا تیرے گھر میں میرے نبی کا بستر کیا تھا، بتا۔ کہا جی ایک ٹاٹ تھا، ٹاٹ جو دن میں پھیلا دیتی تھی، رات کو دوہرا کر دیتی۔ کہ اچھا وہ رات یاد ہے جب تو نے اسی ٹاٹ کی ایک کی بجائے 2 تہہ لگائی تھی، اور صبح اللہ کے نبی نے پوچھا تھا حفصہ میرا بستر تبدیل کر دیا؟ کہ نہیں یا رسول اللہ وہی ہے، میں نے ایک کی 2 تہہ لگا دی تاکہ آپ کے لیے تھوڑا نرم ہو جائے۔ کہ نہیں حفصہ اس سے جیسا پہلے تھا ویسا ہی کر دو، میں رات کو اٹھ کے اللہ سے باتیں کرتا ہوں، اس کی نرمی نے مجھے اٹھنے میں ذرا رکاوٹ پیدا کی۔ یہ باتیں میں ٹھیک کہہ رہا ہوں؟ کہ جی ہاں ٹھیک۔ کہ تم مجھے کہنے آئی ہو کہ میں راستہ بدل لوں؟ حفصہ جنہوں نے تمہیں بھیجا ہے، عائشہ جنہوں نے تمہیں بھیجا ہے انہیں بتاؤ 3 دوست تھے، 3 مسافر تھے، ایک ان کی ڈگر تھی، اس پر ایک چلا اور چلتے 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 اپنی منزل پہ پہنچا اللہ کے محبوب، پھر دوسرا چلا اور اسی ڈگر پہ چلا اور چلتے چلتے اپنی منزل پر پہنچا ابو بکر صدیق۔ اب تیسرا چل رہا ہے، اگر انہی کی راہ پہ چلے گا تو ان تک پہنچے گا، ادھر ادھر ہو گیا بھول بھٹک جائے گا۔ انہیں جا کے بتا دو کہ جس راہ پر میرے دونوں ساتھی چلے میں اسی پہ چلتا رہوں گا یہاں تک کہ میرا اللہ مجھے میرے ساتھیوں سے ملا دے۔ اللہ نے کیسے ملایا؟ نماز میں خنجر لگا، نماز فجر کی نماز پڑھا تھا، اب ایک دم گرے، وہ چھپا ہوا تھا ابو لولو مجوسی، اس نے 7 وار کیے خنجر کے پیٹ میں، تو اب گرے تو پہلی صف والوں کو تو پتہ تھا پیچھے نہیں، تو عبد الرحمن بن عوف لپک کے آگے مصلی پہ کھڑے ہو کے نماز شروع کر دی، اور چند آدمی اس کو پکڑنے کے لیے بھاگے، پھر اس نے آگے جا کے اپنے آپ کو خنجر مار کے اس نے خودکشی کر لی۔ اٹھا کر مکان پر لے گئے، دودھ پلایا گیا تو وہ آنتوں سے باہر نکل گیا، کہنے لگے موت کا پیغام آ گیا ہے۔ تو اپنے بیٹے کو بلایا کہ بیٹا جا کر اماں جان عائشہ سے کہو کہ عمر امیر المومنین نہ کہنا، اب میں امیر المومنین نہیں ہوں، کہنا کہ عمر بن خطاب اپنے دونوں ساتھیوں کے ساتھ قبر کی جگہ چاہتا، اگر مجھے اجازت مل جائے تو مجھے وہاں دفن کرنا، اگر اجازت نہ ملے تو مجھے عام قبرستان میں دفن کر دینا۔ عبداللہ بن عمر تشریف لے گئے تو اماں عائشہ بیٹھی رو رہی تھی، کہ اماں جان میرا باپ عمر بن خطاب اجازت چاہتا ہے قبر کی اپنے دونوں ساتھیوں کے ساتھ۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگی، پہلے بھی رو رہی تھی، کہا عبداللہ یہ جگہ تو میں نے اپنے لیے رکھی ہوئی تھی کہ میں اپنے خامند اور باپ کے ساتھ میں بھی ایک کونے میں سو جاؤں گی، لیکن اگر عمر کی خواہش ہے تو اس جگہ کا عمر مجھ سے زیادہ حقدار۔ بیٹے نے آ کر کہا ابا جان مبارک ہو، اجازت ہو گئی۔ کہا بیٹا ہو گئی، لیکن جب میری میت اٹھاؤ تو دروازے پر جا کر رکھنا اور ایک دفعہ دوبارہ پوچھنا، ہو سکتا ہے میرے شرم میں اجازت دی ہو اور میرے مرنے کے بعد انکار فرما دیں، تو ایک دفعہ دوبارہ پوچھنا، اس وقت پہ اجازت ملے تو پھر لے جانا ورنہ واپس لے جانا۔ حضرت علی اور حضرت حسن تشریف لائے جس دن انتقال ہو رہا ہے، تو گھبراہٹ دیکھی، تو علی نے فرمایا عمر موت سے ڈر گئے ہو؟ کہ نہیں موت سے نہیں ڈرو، موت کے بعد کیا ہوگا اس سے ڈر گیا۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟
میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا. یہ وہ کہہ رہا ہے. یہ کون کہہ رہا ہے؟ آپ نے کہا آج رات میں جنت میں گیا تھا, میں نے ایک بڑا خوبصورت محل دیکھا, سونے چاندی زمرد یاقوت موتیوں کا. میں نے کہا یہ کس کا ہے؟ تو مجھے کہا گیا یہ آپ کے غلام عمر بن خطاب کا ہے. کون کہہ رہے ہیں؟ موت کے بعد جو ہوگا اس سے ڈر رہا ہوں. کہ آپ مسجد میں انٹر ہوئے, مسجد میں ایسے لوگ تھے, ادھر ابو بکر تھے اور ادھر عمر تھے. آپ دیکھو, آپ نے یوں ہاتھ پکڑ لیے, دونوں کے ایسے ہاتھ پکڑ لیے, ادھر ابو بکر ادھر عمر. کہا مجھے دیکھ رہے ہو؟ کہا جی. کہا قیامت کے دن میں ایسے اٹھوں گا کہ میرے ادھر ابو بکر ہوگا اور ادھر میرے عمر ہوگا. یہ عمر کہہ رہے ہیں اور سے نہیں ڈرا ہوں, موت کے بعد کیا ہوگا اس پہ ڈر رہا ہوں. تو حضرت علی نے فرمایا کیوں ڈرتے ہو؟ میں گواہی دیتا ہوں, میں نے کئی دفعہ اللہ کے محبوب سے سنا کہ جنت کے بڑی عمر کے, ایک تو نا جنت کے نوجوانوں کے سردار, وہ تو حسن حسین ہیں. میں نے کتنی دفعہ سنا اللہ کے نبی سے کہ جنت میں بڑی عمر کے لوگوں کے سردار ہیں ابو بکر اور عمر. تو آپ نے کہا قیامت کے دن گواہی دو گے؟ آپ نے کہا, حضرت علی نے کہا میں بھی گواہی دوں گا, میرا بیٹا حسن بھی گواہی دے گا. وہ حضرات تشریف لے گئے تو موت کی آہٹ کو محسوس کیا تو بیٹے کی گود میں سر تھا عبداللہ بن عمر. کا بیٹا یہ زمین پہ لٹا. انہوں نے یہاں سے ہٹا کر یہاں سر رکھ دیا. وہ حق سنا نہیں کیا کہہ رہا ہوں, زمین پہ ڈال دے. ان کا جی نہیں چاہ رہا تھا, کیا کہہ رہا ہوں, زمین پہ ڈالو. انہیں آگے کر دے, خود پیچھے اٹھ, اپنا چہرہ مٹی میں یوں رکھ اور مٹی میں منہ ملنے لگے ایسے, اور کہہ رہا ہے ویل لک یا عمر ان لم یغفر لک عمر ان لم یغفر لک ربک. اے عمر اگر تیرے رب نے آج تجھے معاف نہ کی تو ہلاک ہو. ویل لک ولأمک ویل لک ولأمک یا عمر ان لم یغفر لک ربک. عمر اگر آج تجھے اللہ نے معاف نہ کی تو ہلاک ہو. اتنے بڑے مقام والے 1,24,000 میں ایک آدمی ہے مراد, جسے مانگا گیا ایک آدمی. یا اللہ عمر دے دے میرے اسلام کی بلندی کے لیے. وہ کہہ رہے ہیں ویل لک یا عمر ان لم یغفر لک رب. اے عمر تو برباد ہو گیا اگر تیرے رب نے تجھے معاف نہ کی. یہ کہتے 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 جان نکل گئی. صہیب رضی اللہ عنہ نے آپ نے وصیت فرمائی تھی میرا جنازہ صہیب پڑھائے, رومی جنازہ پڑھایا گیا, کندھوں پہ اٹھایا گیا اور آ کر اماں جان عائشہ رضی اللہ عنہ کے دروازے پر عبداللہ بن عمر, باقی تو کوئی پتہ نہیں تھا کسی کو, گوے ٹھہر جاؤ جنازہ یہاں رکھ دو. پھر آگے بڑھے, دستک دی, اماں جان میرا باپ عمر بن خطاب دروازے پہ پہنچ چکا ہے, اندر آنے کی اجازت ہے. تو اماں جان عائشہ نے فرمایا مرحبا بعمر. ہم عمر کو خوش آمدید کہتے اور باہر تشریف لے گئیں. وہیں حجرہ مبارک میں قبر کھودی گئی. عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ میرے کندھے پر کسی نے ہاتھ رکھا تو میں نے یوں پیچھے مڑ کے دیکھا تو جناب امام المتقین حضرت علی کھڑے ہوئے رو رہے تھے اور فرما رہے تھے عمر مجھے پتا تھا تیرے سوا یہاں کوئی نہیں آ سکتا, مجھے پتا تھا یہاں کوئی آئے اور کوئی نہیں آ سکتا, چونکہ میں نے ہزاروں دفعہ سنا خرجت انا و ابو بکر و عمر
दखलत अना व अबू बकर व उमर, मैंने हजारों दफा अपने नबी की जबान से सुना, मैं और अबू बकर उमर गए थे, मैं और अबू बकर उमर आए थे, मैं और अबू बकर उमर अंदर गए थे, मैं और अबू बकर उमर बाहर गए थे। मैंने अपने नबी के नाम के साथ तुझे और अबू बकर को इतना सुना है कि किसी को नहीं सुना, जैसे मुझे पता था तू इसी जगह पे आएगा, तेरी यही जगह है। मेरे भाई बहनों, ये वो लोग हैं जिन्होंने रज़ी अल्लाह अन्हु का टाइटल जीता और फिर रोते रोते मर गए। मुझे क्या खबर क्या होने वाली, आपको क्या खबर क्या होने वाली। बेशक मेरा रब रहीम है, उसके रहम के तो फैली काम बनेगा। किहड़ियां तकरीरां ते किहड़े इलम, किहड़ियां नमाज़ां ते किहड़ियां तजदा, कम तो उसकी रहमत पर बनेगा, पर ये आमाल उसकी रहमत को लेने का रास्ता है। ये भी ठीक नहीं है कि अल्लाह गफूर और रहीम है, आप ही माफ करेगा। ये यजीद और हुसैन को बराबर। तो भाई दो बातें तो बिल्कुल साफ हो गई इस वीडियो में। सबसे पहली बात तो ये क्लियर हो गई कि रज़ी अल्लाह अन्हु जो टाइटल था वो किन लोगों को मिला था और उसका मतलब क्या था। तो वो मिला किस किस को था, पहले ये जान लेते हैं। सबसे पहले तो वो मिला था हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु को, दूसरा हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को, और तीसरा मिला था वो हज़रत अबू बकर सिद्दीकी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को। ठीक है, ये बात क्लियर हो गई। और दूसरी बात ये क्लियर हो गई कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु जो थे उनकी ज़िंदगी उन्होंने कैसे बिताई। मतलब हुजूर के इंतकाल करने के बाद जब इस्लाम फैला और इस्लाम ने तरक्की करी तो लोग इकट्ठे हो गए, सहाबा जो थे उस टाइम के, जिन्होंने इस्लाम के लिए जिहाद करा था और जिन्होंने इस्लाम को फैलाया था और इस्लाम के लिए वो लड़े थे। वो क्योंकि अमीरुल मोमिनात उस टाइम हज़रत उमर थे, तो उनके पास गए, उनसे कहा कि हुजूर के हज़रत अब तो ये जो दुनिया है बदल रही है, तो आप ऐसे कपड़े पहने थे गुलामों की तरह, तो आप इसको बदलिए, ऐसे रहिए जैसे कि एक बादशाह रहता है। तो उन्होंने उसकी दलील क्या दी, उन्होंने उसकी दलील ये दी कि हुजूर जो थे, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे हमारे नबी, वो किस तरह रहते थे। वो एक ही कपड़े को धोते थे और पहनते थे। ठीक है, ये भी दलील दी कि जैसे कि अभी तारिक जमील साहब ने बताया वीडियो में कि एक कपड़ा जब तक सूख नहीं जाता था तो वो उसको पहनते नहीं थे, यानी कि उनके पास एक ही था, जब भी तो पेवन लगा के पहनते थे। तो वो उसको जब तक सूख नहीं जाता, नमाज लेट हो जाती थी लेकिन वो कपड़े नहीं सूखते थे उनके। तो ये बहुत बड़ी दलील है। दो चीज़ें तो बिल्कुल क्लियर हो गई। तो मुझे तो भाई ये दो चीज़ें समझ में आई कि कैसे उन्होंने ज़िंदगी गुजारी और अमीरुल मोमिनात होने के बाद भी उन्होंने अपने आप को बिल्कुल डाउन टू अर्थ रखा। बाकी आपको क्या समझ आया इस वीडियो में, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह मिलेंगे और नेक्स्ट वीडियो जो बनेगी वो बनाएंगे इंशाल्लाह हज़रत अली की ज़िंदगी के बारे में या हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु अबू बकर सिद्दीकी रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में, क्योंकि ये तीन थे ना साहबा जिनको रज़ी अल्लाह अन्हु का टाइटल मिला था। ठीक है, तो अगली वीडियो में इंशाल्लाह मिलते हैं, तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम।